Mia Mohammad Shehbaz Sharif Saab has secured 201 votes. Umar Ayub Khan Sahab has secured 92 votes. Mia Mohammad Shehbaz Sharif Saab is declared to have been elected as the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan. शहबाज शरीफ मुल्क के 24वें वज़ीर आज़म मुंतखब। इत्तेहादी जमातों के उम्मीदवार शहबाज शरीफ को 201 वोट मिले। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के उम्मीदवार उमर अयूब 92 वोट हासिल कर सके। शहबाज शरीफ ने बतौर वज़ीर आज़म पहला ऐलान 9 मई के मुजरिमों को सजा देने का किया। ऐवान से पहले खिताब में कहा, सानिया 9 मई के जख्म आज भी ताज़ा हैं। GHQ, कोर कमांडर हाउस, एयरबेस पर हमले हुए। मेरी हुकूमत का वादा है, मुजरिम हर सूरत सजा का सामना करेंगे। जो लोग शामिल जुर्म नहीं, उन्हें कुछ नहीं कहा जाएगा। जाती अना की खातिर जो बेहुरमती की गई, दुनिया की तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती। मुआशरे में नफरत का जो जहर घोल दिया गया है, इसे साफ करने में कई साल लगेंगे। नौजवान किसी के आलायकार ना बने, चाहे वो घड़ी वाला हो या बगैर घड़ी वाला। 2014 का धरना किसके कहने पर हुआ, ये राज जरूर खुलेगा। नौमुंतखब वज़ीर आज़म ने ऑपोजिशन को मिसाक़े मफ़ाहिमत की दावत दे दी। कहा, आए मिलकर बैठें और पाकिस्तान को संवारें। कभी इंतकाम की सियासत का नहीं सोचा, सब्र और तहम्मुल से काम लिया। हमारे सामने पहला रास्ता अपनी सियासत बचाकर आराम से घर बैठने और दूसरा मुल्क बचाने के लिए हर चीज की कुर्बानी देना था। नवाज शरीफ, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो ने मुल्क बचाने को तरजीह दी। धांधली की शिकायत के लिए आईनी और कानूनी फोरम्स मौजूद। IMF को खत लिखने की क्या जरूरत है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को हुकूमत बनाने की दावत दी थी। लापता अफराद के मसले को हल किए बगैर बलोचिस्तान के जख्मों पर मरहम नहीं रखा जा सकता। तहरीक इंसाफ 9 मई वाकयात की जिम्मेदार नहीं, कौम ने PTI के मुलविस होने को मुस्तरद कर दिया। तैयारी करें, अगली बार धोबी पटका इससे डबल होगा। आपको दिन में तारे दिखाएंगे। उमर अयूब का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। 9 मई वाकयात की आजादाना इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। कहा, यहाँ जो लोग बैठे हैं उनके चेहरे मुरझाए हुए हैं। उनके चेहरों से डर, खौफ, शर्मिंदगी नजर आएगी। उनके चेहरे ऐसे हैं जैसे किसी जनाजे में आए हुए हैं। उन्हें मालूम है उनके पास जो मैंडेट है वो चोरी शुदा है। बानी PTI बहैसियत सियासी कैदी पाबंदे सलासिल हैं। कहा, निगरां हुकूमतों ने जो एक्शन लिए हैं इस पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। प्रेस के लोग आजाद नहीं, उन्हें हथकड़ियां लगी हुई हैं। अरशद शरीफ की क्या गलती थी, उसके कत्ल का हिसाब कौन देगा। स्पीच फिर लाइव नहीं जारी। मेहरबानी करें, आपकी या इंस्ट्रक्शंस आप अपनी रिट या कायम करें। PTV पे इंस्ट्रक्शंस जारी करें प्लीज। आगे पास ऑन कर दिया है जनाब कि वो स्पीकर ने PTV को लाइव चलाएं। उमर अयूब को तकरीर की दावत देते ही सरकारी टीवी ने इजलास दिखाना रोक दिया। PTI का एहतजाज, डिप्टी स्पीकर के अहकामात पर लाइव तकरीर दिखाना शुरू की। उसके बाद भी सरकारी टीवी पर कई बार तकरीर रोकी गई। आखिर में भी उमर अयूब मजीद 5 मिनट का मुतालबा करते रहे, लेकिन डिप्टी स्पीकर ने इजलास मुलतवी कर दिया। तमाम पार्टी अरकान का शुक्रिया अदा करता हूँ। अपने वोटों और अपनी मोहब्बत से इस ऐवान का लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मुंतखब किया। अपोजिशन का एहतजाज और शोर शराबा। शहबाज शरीफ खुद को अपोजिशन लीडर कह गए। शहबाज शरीफ ने शोर शराबे में ऐवान में पहली तकरीर की। इत्तेहादी अरकान का शुक्रिया अदा किया। कहा, मैं इन तमाम अरकान का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे लीडर ऑफ दी अपोजिशन मुंतखब किया। अपोजिशन का शोर शराबा। देखो देखो कौन आया, चोर आया, चोर आया। गो नवाज गो के नारे। नून लीगी अरकान की जानिब से घड़ी चोर के नारे। अपोजिशन अरकान ने एजेंडे की कॉपीज फाड़कर शहबाज शरीफ की तरफ फेंकी। बानी PTI के हक में नारेबाजी। मेरी ख्वाहिश है कि मैं महमूद खान अजहरी को वोट दूं, लेकिन एक तरफ मेरी पार्टी का फैसला है जिसकी इताअत मुझ पर वाजिब है। हालात इस तरह नहीं रहेंगे जिस तरह के हम पे मुसल्लत किए जा रहे हैं। इसके खिलाफ भरपूर अवामी रद्द-ए-अमल आए। ख्वाहिश है महमूद अचकजई को वोट दूं, लेकिन पार्टी के फैसले का पाबंद हूं। मौलाना फजलुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस।
کہا جو حالات ہم پر مسلط کیے گئے وہ قبول نہیں، بھرپور قوت سے تحریک چلائیں گے، ملکی سیاست کی کایا پلٹ دیں گے۔ موجودہ پارلیمنٹ عوام کی نمائندہ نہیں، 2024 میں 2018 کی دھاندلی کا ریکارڈ توڑ دیا گیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہمارے موقف کو تقویت مل رہی ہے، جمہوریت اپنا مقدمہ ہار رہی ہے اور پارلیمنٹ اپنی اہمیت کھو رہی ہے۔ سندھ اور بلوچستان کی اسمبلیاں خریدی گئیں۔ آصف زرداری محبت سے لوگوں کو خریدتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا فضل الرحمان کے بیان پر رد عمل، کہا بلوچستان سے مولانا فضل الرحمان کو ہمیشہ 9 سے 10 سیٹیں ملتی ہیں، وہ اپنے علاقے ڈی آئی خان سے ہارے اور بلوچستان سے جیتے ہیں۔ سرفراز بگٹی نے اعلان کیا کہ پہاڑوں سے جو بھی آئے گا اس کے لیے عام معافی ہے۔ 9 منتخب وزیر اعلیٰ بلوچستان کی کراچی میں مزار قائد پر حاضری، پھول رکھے، فاتحہ خوانی کی، وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقات، گوادر، امن و امان اور دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس 9 مارچ کو طلب کر لیا۔ اجلاس میں صدر کا انتخاب کیا جائے گا۔ سنی اتحاد کونسل کے امیدوار محمود خان اچکزئی کا مقابلہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے مشترکہ امیدوار آصف زرداری سے ہوگا۔ شہباز شریف کو عالمی رہنماؤں کے مبارکباد کے پیغامات، چینی صدر اور وزیر اعظم کی شہباز شریف کو وزیر اعظم منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ شی جن پنگ نے کہا امید ہے پاکستان مزید کامیابیاں حاصل کرے گا، تمام شعبوں میں تبادلوں اور تعاون کو مضبوط بنانا ہوگا، مشترکہ طور پر چین پاکستان اقتصادی راہداری کا اپ گریڈ ورژن تعمیر کرنا ہوگا۔ ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبدالحیان کی شہباز شریف کو وزیر اعظم منتخب ہونے پر مبارکباد، نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ 9 مئی والے پہلے باہر ہنگامہ آرائی کرتے رہے، اب پارلیمنٹ میں بھی آ گئے۔ ان کا رویہ ملکی ترقی نہیں بلکہ افراتفری کا ہے۔ مریم اورنگزیب کی اپوزیشن پر تنقید، کہا ان کو دوبارہ 9 مئی کا بہانا چاہیے، یہ ملک کی ترقی کو روکنا چاہتے ہیں۔ جس طرح شہباز شریف نے تقریر مکمل کی، حکومتی مدت بھی مکمل کریں گے، پاکستان کو اپنے پاؤں پر کھڑا کریں گے۔ ان کے نصیب میں پارلیمنٹ میں بیٹھنا نہیں، یہ شور کرتے رہیں گے۔ اتحادی حکومت پہلے بھی 16 مئی اکٹھی رہی اور کوئی اختلاف نہیں ہوا۔ گوہر صاحب کے خلاف کوئی کینڈیڈیٹ فیلڈ میں موجود نہیں رہا تھا، ان کو ہم نے انکنٹسٹڈ ونر جو ہے وہ ڈکلیئر کیا۔ سیکرٹری جنرل کے پینل کے لیے ہمیں شروع سے ایک ہی صرف اپلیکیشن ملی تھی، عمر ایوب صاحب کا پینل تھا، ان کے خلاف کوئی اور نامینیشن ہمارے پاس نہیں تھا اور ان کو بھی انکنٹسٹڈ جو ہے وہ ونر ڈکلیئر کیا گیا۔ بیرسٹر گوہر پی ٹی آئی کے بلا مقابلہ چیئرمین، عمر ایوب سیکرٹری جنرل منتخب۔ پی ٹی آئی کے ترجمان رؤف حسن نے انٹرا پارٹی الیکشن کے نتائج کا اعلان کر دیا۔ کہتے ہیں چیئرمین کے لیے 4 درخواستیں ملی، اسکروٹنی کے بعد 3 کو منظور کیا گیا۔ پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ امیدوار کے خلاف الیکشن لڑنے والے نوید انجم خان کی درخواست کو مسترد کیا گیا۔ 2 امیدواروں نے کاغذات واپس لیے۔ سیکرٹری جنرل کے پینل کے لیے ایک ہی درخواست ملی تھی۔ علی امین گنڈاپور پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے بلا مقابلہ صدر منتخب۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ نے تباہی مچا دی، چھتیں گرنے، کرنٹ لگنے سمیت مختلف حادثات میں 24 افراد جان سے گئے، 37 زخمی ہوئے۔ سوات میں مکان کے ملبے سے مزید 3 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں، اموات کی تعداد 7 ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا جاں بحق افراد کے لواحقین کو 10 لاکھ روپے دینے کا اعلان۔ لینڈ سلائیڈنگ کے بعد بند ہونے والی شاہراہ قراقرم کھولنے کے لیے پاک فوج کے دستے امدادی سرگرمیوں میں مصروف، گاڑیوں میں پھنسی فیملیز کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔